बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं समी इब्राहिम हाजिर खिदमत हूँ आज दिन भर की ख़बरों के साथ। आपने देखा जो कुछ होता रहा, लेकिन बहुत कुछ ऐसा हुआ जो जिसको आंखें देखने से कासिर थी वो सामने नज़र नहीं आ रहा था, बिहाइंड द सीन हो रहा था। बहरहाल खुलासा ये है कि अब कल 12:30 बजे तक इजलास मुलतवी, सेनेट का भी, कौमी असम्बली का भी, काबीना में कल पेश किया जाएगा। लेकिन सूरत हाल जूँ की तूँ, और बिल्कुल बहुत सही अंदाज में ख्वाजा आसफ़ ने आज बात की कि आज इसलिए आइनी तरामीम पेश नहीं हो सकी कि नंबर्स पूरे नहीं थे। अगर नंबर होते तो आइनी तरामीम आज हो जाती। और दूसरा उन्होंने कहा कि मौलाना फजलुर रहमान ने हमारा साथ नहीं दिया, मौलाना फजलुर रहमान ने हमें रिफ्यूज़ किया। अगर मौलाना फजलुर रहमान हमारा साथ देते तो भी आज जो तरामीम है वो मंजूर हो जाती। वेरी इंपॉर्टेंट स्टेटमेंट। लेकिन जो अता तारड़ साहब हैं और दूसरे वफाकी वज़रा और हुकूमती नुमाइंदे वो जो बात कर रहे हैं वो हट के इससे बात कर रहे हैं। उनका ये कहना है कि सब अच्छा है, लेकिन आज हमने आनियाँ जानियाँ देखी, मोहसिन नकवी की आनियाँ जानियाँ देखी, इसहाक डार साहब की देखी, लेकिन कोई कामयाबी नहीं हुई। अच्छा, अब कामयाबी क्यों नहीं हुई, ये एक बड़ा सवाल है। ये कैसे हो गया कि आपने सारे मेंबर्स बुला लिए और आपके पास नंबर ही नहीं था? तो किसने ये गलत दावा किया कि नंबर है? तो जब थोड़ी सी मैंने तहकीक की, बहुत सारे लोगों से मैंने मुलाकात, दोस्तों से बातचीत की, लोगों को सुना भी, तो पता चला कि इसलिए मुतमईन थी एस्टेब्लिशमेंट कि जो एक दोस्त जो हमारा मुल्क है, उनके आला ओहदेदारान ने मौलाना फजलुर रहमान से मुलाकात की और उनसे कहा कि आप वोट दें इस आइनी तरामीम के लिए। मौलाना फजलुर रहमान ने हामी भर ली। लेकिन उसके बाद जो वफाकी वज़रा हैं 2-3 और अहम लोग जो शहबाज शरीफ काबीना में हैं, उनसे जब बात हुई इस हवाले से कुछ लोगों की कि मौलाना फजलुर रहमान, तो उन्होंने कहा ये फ़िक्र ना करो, मौलाना साढ़े काबू च साढ़े कोल है, जो असी कहांगे वही करेगा। ये बात मौलाना फजलुर रहमान तक चली गई। तो वैसे तो उन्होंने इस पर वोट पहले भी नहीं देना था, इसलिए कि वो इस अपॉर्चुनिटी को, इस मौके को, जो पावर शेयरिंग फार्मूला है उसमें बारगेनिंग के लिए वो इस्तेमाल करना चाहते थे और अभी कर रहे हैं। जो हमारे पास ज़राए की ख़बरें हैं उनके मुताबिक 2 गवर्नरियाँ वो मांग रहे हैं। एक तो KPK में गवर्नरी उनको चाहिए, दूसरा बलूचिस्तान में भी उनको गवर्नर चाहिए, वफाक में भी उनको हिस्सा चाहिए। क्योंकि अगर ये आइनी तरामीम हो जाती हैं और काजी फ़ाइज़ ईसा आइनी अदालत के सरबराह के तौर पर इस मुल्क पे मुसल्लत हैं और जनरल आसम मुनीर जो हैं उनकी एक्सटेंशन हो जाती है, मुलाजमत की टेन्योर उनका 4 साल का हो जाता है, तो ये जो सिस्टम है ये फिर चलता रहेगा। इसका कोई रुकने का और इसके सिस्टम के गिरने का फिर कोई इम्कान बज़ाहिर नहीं रहता, अनलेस के एक बड़ी कुछ तहरीक चले, लोग सड़कों पर आ जाएं और कुछ ऐसा हो जाए कि ये हुक्मरान उसको काबू करने में नाकाम हो जाए, तो उसकी मौलाना पूरी कीमत वसूल करना चाहते हैं। और इसीलिए, लेकिन फिर ये बताया जाता है कि आज एक और जो डेवलपमेंट हुई नवाज़ शरीफ साहब आना चाहते थे उनके घर, लेकिन उस वक्त मौलाना साहब ने उनको मना किया, क्योंकि एक तो PTI का डेलीगेशन था, लेकिन एक और उसकी वजह थी। उसकी वजह ये थी कि मौलाना जब तक बारगेन पूरी ना हो जाती वो वोट देने के लिए तैयार नहीं थे। तो इसलिए उन्होंने सोचा कि मैं कमेटी में जाके इसको मुअख्खर करा दूं, उसके बाद मैं नवाज़ शरीफ साहब से मुलाकात कर लेंगे। क्योंकि अगर पहले मुलाकात हो जाती तो फिर नवाज़ शरीफ साहब अगर वो रिक्वेस्ट करते तो शायद मौलाना साहब एक बेहतर बारगेन की पोजीशन में ना होते। तो उन्होंने सबसे पहले उनको मना किया और वो आ गए यहाँ पर कौमी असम्बली में, ख़ुसूसी कमेटी में, और वहाँ पर उन्होंने, लेकिन जब अपने घर से निकले तो वो सबसे पहले PTI के पास, लीडरान के पास गए और फिर उसके बाद वो ख़ुसूसी कमेटी में गए। तो अब जब मैं ये इस वक्त रात को तकरीबन 12 बजे मैं ये आपके साथ ये मैं वीलॉग रिकॉर्ड कर रहा हूँ, तो अभी तक तो मुलाकात नहीं हुई, लेकिन मुझे कुछ लोग बता रहे हैं कि शायद रात के किसी पहर या कल सुबह मौलाना फजलुर रहमान की नवाज़ शरीफ साहब से मुलाकात हो जाए। लेकिन अभी तक मौलाना जब तक एक पूरी बारगेन ना हो जाएगी,
جو انہیں چاہیے جب تک وہ انہیں نہیں ملتا اس وقت تک وہ حامی نہیں بھریں گے اور وہ اس ترمیم کا ووٹ نہیں دیں گے۔ اچھا، اب اس میں اور بہت ساری چیزیں چل رہی ہیں کیونکہ تحریک انصاف کے جو قائدین ہیں وہ بھی گئے ہیں خصوصی کمیٹی کے اجلاس میں، اس کے ممبر ہیں، تو ایک خبر ان کے بہاف سے چلوائی گئی ہے کہ مشروط طور پر وہ آئینی عدالت کے قیام کے لیے بھی مان گئے ہیں اور ججز اپوائنٹمنٹ جو طریقہ کار ہے اس پر بھی انہوں نے مشروط آمادگی کا اظہار کیا۔ لیکن جو مجھے پی ٹی آئی کے لوگوں نے بتایا کہ جب تک کوئی مسودہ ہی ہمارے پاس نہیں آئے گا اور جب تک عمران خان صاحب سے اس کی مشاورت نہیں ہوگی، کسی کو یہ اس طرح کی اجازت نہیں ہے۔ اور دوسری بات، یہ جو حکومت ہے اس کا یہ مینڈیٹ ہی نہیں ہے، یہ تو بنائی گئی ہے حکومت فارم 47 کی بنیاد پر، تو جو خود غیر قانونی گورنمنٹ ہے اس کی ہوئی ترمیم کیسے قانونی ہو سکتی ہے؟ تو اس لیے یہ ایک صرف گفتگو کی گئی ہے، پروپیگنڈا کیا گیا ہے، ٹکرز چلوائے گئے ہیں، خبریں چلوائی گئی ہیں، لیکن اس سے زیادہ اس کی کوئی حقیقت نہیں کہ ابھی پی ٹی آئی اس معاملے میں بالکل کسی طرح سے بھی انہوں نے بات نہیں کی۔ اچھا، اب ایک اور چیز میں آپ کے ساتھ شیئر کرنا چاہ رہا ہوں کہ پارلیمنٹ بالادست ہے، ہم یہ سنتے آ رہے ہیں، پارلیمنٹ بالا ہے، سب سے بالا ہے، سب سے اول جو ہے وہ اختیارات کے لحاظ سے ادارہ ہے، لیکن آپ دیکھیں سارا دن آپ نے دیکھا کہ جو پارلیمنٹیرینز جنہوں نے ووٹ دینا ہے وہ بھیڑ بکریوں کی طرح ہاؤس میں بندھے ہوئے صبح سے، اور کہیں جانے کی اجازت نہیں ہے۔ لیکن پارلیمان کے اندر نہ کوئی ڈیبیٹ ہو رہی ہے، نہ کوئی کمیٹی کے سامنے بل پیش کیا گیا، اور وہ جو ساری کارروائی ہے وہ مولانا فضل الرحمان کے گھر ہے۔ یہ کیسی بالادستی ہے اس ایوان کی؟ یہ کیسا بالادست ایوان ہے کہ اس کے اندر جو ہے وہ ترامیم ہونی ہے، لیجسلیشن ہونی ہے، لیکن وہاں پر کمیٹیوں میں یہ ڈسکس نہیں ہو رہا۔ یہ مولانا فضل الرحمان کے گھر ڈسکس ہو رہا ہے، یہ ایوان صدر میں زرداری کے پاس ڈسکس ہو رہا ہے، یہ شہباز شریف صاحب کے پاس ڈسکس ہو رہا ہے۔ تو یہ کیسا، یہ کون سی ترمیم ہے؟ یہ کون سی قانون سازی ہے؟ یہ کون سی پارلیمنٹ کی بالادستی ہے؟ تو آج جو مذاق اڑا ہے، یہ جس طریقے سے پوری دنیا نے دیکھا کہ پاکستان کی جو پارلیمنٹ ہے جہاں پر سے قانون سازی ہونی ہے صرف وہیں پر بات نہیں ہو رہی، اور دوسرے ارد گرد جو بلڈنگز ہیں وہاں پر بات چیت ہو رہی ہے۔ تو بہرحال آج کا دن اس لحاظ سے بڑا سیڈ تھا، اور اب یہ پاور شیئرنگ ہے۔ اگر مولانا فضل الرحمان کو وہ سب کچھ مل گیا تو وہ اس قانون سازی میں شریک ہوں گے، لیکن میں آپ کو اپنے وی لاگ کے اختتام میں یہ بتا دوں، انڈیپینڈنس آف جوڈیشری پر کمپرومائز پاکستان کا آئین اس کی اجازت نہیں دیتا، اور یہ جو جج صاحبان ہیں انہوں نے حلف اٹھایا ہوا ہے اپنا، اور پابند ہیں یہ کہ یہ انڈیپینڈنس آف جوڈیشری کو پروٹیکٹ کریں گے، آئین کی بالادستی کو پروٹیکٹ کریں گے۔ تو اس لیے کل کا جو دن ہے، سپریم کورٹ آف پاکستان کچھ بھی کر سکتی ہے، کسی طرح کا بھی آرڈر پاس کر سکتی ہے، کسی بھی معاملے کو ٹیک اپ کر سکتی ہے، اور جب یہ بات سامنے آ جائے کہ یہ عدالت کی جو بالادستی ہے، اس کی جو انڈیپینڈنس ہے، اس پر ایک حملہ ہے، تو پھر ججز جو ہیں وہ ماضی میں بھی حرکت میں آئے اور آنے والے دنوں میں بھی حرکت میں آ سکتے ہیں۔ اجازت دیجیے اگلی ویڈیو تک، اللہ نگہبان۔